गुजरात से गुरु जी की बेटी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। बहुत टाइम के बाद आज सत्संग का मुझे मौका मिला है। गुरु जी पा ने मुझे इतना आशीर्वाद दिया, मेरी बच्ची को। मेरे गुरु पा ने अगले सत्संग में कहा कि मेरी बच्ची तंदुरुस्त रहे, अच्छी तरह से एग्ज़ाम में पास हो जाए। वो पास हो गई। और मेरा एक प्रॉपर्टी का काम जो अटका हुआ वो भी गुरु पा ने पार लगाया। बस गुरु पा ने मेरा ये अटका हुआ काम करवा दिया बहुत आसानी से, जो बहुत साल से अटका हुआ था। गुरु पा ने में हमारे घर में सुख शांति का आशीर्वाद दिया। गुरु पा के लख लख शुक्राना शुक्राना शुक्राना। बस गुरु पा से इतनी आस होता है कभी घर बन जाए और मेरी बच्ची खूब आगे बढ़े, ऐसा आशीर्वाद दे। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। सत्संग में कोई भूल हुई तो ही गुरु पा की बेटी को माफ़ कीजिएगा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, आपके चरणों में कोटि कोटि नमन गुरु जी, अनंत कोटि नमन है गुरु जी। सुबह का शुक्राना शेयर करवा लीजिए गुरु जी, करने की अनुमति दीजिए। सभी प्यारी संगत परिवार को जय गुरु जी। गुरु जी अभी सुबह के 6:24 हो रहे हैं और आज है संडे 26 अप्रैल। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना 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 गुरु जी, शुक्राना अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। संगत जी, कल का तो सत्संग यही है संगत जी। कल मैं तो गई मूर्ति को लेके गणेश जी की, तो चेंज करके लाऊंगी रूपा, लेकिन सब बोलते वो खंडित नहीं है, क्योंकि नीचे से वो हो रही है संगत जी। जैसे जैसे देखती हूँ तो गड्ढा होते जाता है उसको थोड़ा थोड़ा, तो ऊपर से मूर्ति पूरी सही सलामत है, तो कोई उसको खंडित नहीं बोलता और कोई उसको बोल कर नहीं दे रहा, उसको एक्सचेंज करके लाना पड़ेगा गुरु जी। तो ये कार्य आप करवाइए। हस्बैंड अंकल बोलते खंडित नहीं है, तो वैसी की वैसी मूर्ति में वापस लेकर आई संगत जी। ज़्यादा देख नहीं पाई। हस्बैंड अंकल बोले तो 6 बजे तक आ जाना, तो 1 घंटे में जितना होता था 1 घंटे में इतना घूमी मैं। एक ही दुकान गई, वहाँ पर बड़ी एक ही दुकान थी। जय गुरु जी, इतने सारे मिट्ठू संगत जी, 7 मिट्ठू। शुक्राना गुरु जी, शुक्राना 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 गुरु जी। तो वो तो वापस लेकर आए गुरु जी। ये कार्य आपको ही हाथ पकड़ के करवाना होगा, क्योंकि संगत जी बहुत बारीकी से देखते मेरे हस्बैंड अंकल, ऐसे ला नहीं सकते हैं। खूब पसंद करते हैं, खूब दुकानों में देखते हैं और फिर लेकर आएंगे। वो भारी मूर्ति है, 200-250 ग्राम की, 250 या 300 ग्राम की कुछ तो भी है। तो गुरु जी आप ही करवाइए ये कार्य। वो तो अभी इतने हैं कि मेरा कोई भी कहना नहीं सुन रहा है गुरु जी। रोज शाम को वो कौन है उनका दोस्त पता नहीं, उसका भी केस कुछ ऐसे ही है, तो बात करते रहते 1-1 घंटे, बस बताते रहते, रोज की रोज एक ही बात रहती गुरु जी। तो मेहर करो मेरे बाबा, मेहर करो। वही वही बातें, वही वही बातें। असली तो आप दिखाई नहीं देते, सिर्फ उनका ही सच है और किसी के साथ कुछ नहीं हुआ। जो कुछ करे उनने नहीं करे। तो गुरु जी आप मेहर करो, उनकी बुद्धि को ठीक करो। तो संगत जी कल गुरु जी ने बहुत सारे उपाय बताए। 7 बार 7 हनुमान चालीसा पढ़ना है और प्रसाद चढ़ावा है हनुमान जी को 7 बार मंदिर में जाके। तो गुरु जी अगर मैं मंदिर नहीं जा पाई तो मैं घर में ही चना गुड़ चढ़ा के और वो करूँगी पाठ। आप करवाइए अगर आपको करवाना है गुरु जी महाराज, जिसकी आपकी मर्जी है। 7 शनिवार, और 7 दिन तक दरवाजे के बाहर 3 जगह दिए लगाने हैं। वो तो रोज तुलसी के पास और भगवान के पास तो रोज लगाती हूँ, दरवाजे पे नहीं लगा पाती हूँ, लेकिन फर्क पड़ता है संगत जी।
کل میں نے دھیرے سے لگا دی سنگت جی، کیونکہ دروازے پہ لونگ جلانے کے لیے بولتے ہیں، وہ کپور لونگ کسی نے بتایا ان کو، تو اس کے ساتھ میں دھیرے سے تیل سرسوں کے تیل کے دیے نیچے رکھ کے لگی اس کے اوپر ہی باتیں اندر کر کے اور چپکے سے رکھ دی تو ہو گیا سنگت جی۔ لیکن کل تو ماحول شانت تھا گھر کا، تو اس کا انتم شکرانہ گرو جی ایسا 7 دن کرنے کو بولے ہیں، اور ایک اس میں صبح بھی بولے تھے کہ صبح 7 دن لکشمی ماتا کے نام سے گھی کا دیا لگانا ہے امرت پیلا میں۔ گرو جی یہ کاریہ آپ ہی کروائیے مجھے، آج اٹھا دیے لیکن 5:30 بجے اٹھی گرو جی، لیکن آدھا گھنٹے تک بیٹھتے ہیں گھر کی کاریہ کرنے میں ہی چل جاتا ہے، تو جب تک 3:30 بجے 4 بجے نہیں اٹھو آپ کے امرت ویلا آدھا گھنٹے کا تبھی ہوگا پاسبل گرو جی آپ۔ اور ہاں گرو جی کل آپ نے یہاں سے شکرانہ ستسنگ کر کے گئی نا سنگت جی، تبھی گرو جی کا میسج تھا، تیری انباری میں کوئی چھپ کے بیٹھا ہے، جو بولا ہے نکالنے کے لیے وہ نکال۔ اور یہ سنگت جی میرے تو ہاتھ پھر وہ ہو گئے، پھر میں نے جو ساڑی تھی میرا حکم مان، تو گرو جی کی جو ساڑی وہ دیو رانی کی جو ساڑی تھی سنگت جی میں نے گرو جی سے پرارتھنا کری، اس میں اوم بنائے تو اس کو دے دی، تو گرو جی آپ جانے اس کا بھلا کرنا، اس پہ کوئی آفت نہیں آنے دینا گرو جی، کہیں نہ کہیں ڈالیں گے تو کوئی نہ کوئی تو وہ لے کے ہی جائے گا گرو جی، پھینکتے بنتا نہیں، کہاں پھینکوں گی جا کے ساڑی کو، تو اس کو بھی گرو جی مہر کرنا، اس پہ کوئی بھی پتی نہیں آنے دینا گرو جی، کسی کا بھلا نہیں کر سکتے تو ہم برا کرنے کے بھی ادھیکاری نہیں ہے گرو جی، مہر کرنا۔ تو سنگت جی میں نے دے دی، اب بس کچھ نہیں، ایک سوٹ رکھا ہے وہ بھی میں آج بھائی کو بلا کے دے دوں گی، اور باقی مجھے نہیں معلوم گرو جی آپ اتنی جلدی میسج دیتے نا سنگت جی، بہت میسج دیتے گرو جی، کل تو ایسی ٹیلیپیتھی کیے انباری میں کوئی چھپ کے بیٹھا ہے نکال جو سامان بولا ہے، ابھی بھی بول رہے انباری صاف کر، تو گرو جی کپڑے تو کافی بیٹے کے نکالے ہیں میں نے، اور آج کروا لیجیے گرو جی، جو بھی کپڑے نکالنا ہے میں نکال دوں گی، تو پل پل شکرانہ کرتی ہوں گرو جی، اتنے پیارے میسج دیتے ہیں، اننتم شکرانہ گرو جی، اننتم شکرانہ۔ آپ کا حکم سمجھ کے نکال دی، اب جب دینے کی بات آئے گی تو میں اپنے پاس جو ساڑی اچھی رکھی ہوگی وہ دے دوں گی گرو جی، کرپا کرنا مہر کرنا، میں کبھی کسی دوسرے کی چیزوں کو ہاتھ نہیں لگاتی، لیکن اس میں ایسی چیزیں تھی کہ شاید ان کے بھی گھر میں بگھن ڈالتی ہیں، ویسے تو وہ ہمارے گھر میں بگھن ڈال رہے ہیں، لیکن گرو جی ہیں جو ان بگھنوں کو دور کر رہے ہیں، تو اس کا پل پل شکرانہ ہے میرے مہاراج، پل پل شکرانہ گرو جی۔ تو سنگت جی کل تو یہی تھا گرو جی نے، اور باہر کا جو کل بڑا پاؤ وہاں بہت اچھا ملتا ہے سنگت جی، بہت ٹیسٹی رہتا ہے، وہ لے کر آئے ہسبینڈ انکل بولے میں کھانا ہے، میں نے بھگوان کو بھی رکھ دی تو بہت چلا دی ہے، وہ باہر کا جھوٹا میٹھا رہتا ہے ایسا لا کے نہیں بھگوان کو رکھنا چاہیے، گھر میں بنا گھر کا کھانا کا بات صحیح ہے، کیونکہ ہم بھی نہیں لگاتے تھے ایسے مٹھائی وغیرہ چلتی پر باٹی تھی، تو گرو جی اس کی क्षमा چاہتی ہوں، آپ ہی سنبھالیے، آپ بول رہے ہیں کہ ستسنگ کروا چلے گی بات، گرمی کے کارن گرو جی نکلنا نہیں ہوتا، سموسے جلیبی بانٹنا ہے گرو جی، وہ کاریہ آپ ہی کروا کے لیجیے، ہسبینڈ انکل کی تھوڑی سی بدھی ٹھیک کرو، وہ تھوڑا ساتھ دیں گے تو ہوتا ہے گرو جی، اکیلے نکلنے کے لیے ہمت چاہیے، ہمت کے ساتھ پیسہ بھی چاہیے، گرو جی بولتے ہیں کہ تو دل کھول کے خرچہ کر دو، گرو جی ہے کہاں ابھی میرے پاس اتنا دل کھول کر خرچ کرنے کے لیے، آپ کو تو معلوم ہے میری پوزیشن، بولتے ایسا کروں تیرا پرس ہمیشہ کے لیے بھر دوں جو کبھی خالی نہیں ہوگا، ایسی ایسی بلیسنگ دیتے ہیں گرو جی، اس کا اننتم شکرانہ گرو جی۔ سنگت جی 3 دن تو بہت بھاری تھے، گرو جی نے ستسنگ میں سنوایا کہ تیرے بیٹے کے تیرے اوپر پتی انکل کے اوپر، بیٹی آنٹی داماد انکل سب کے اوپر ان لوگ کریائیں کر رہے ہیں، پھر سے وہ مان ہی نہیں رہے، تو گرو جی آپ کے ہوتے ہوئے کیسے نہیں مان رہے، آپ تو 1 منٹ میں 1 سیکنڈ میں سب کچھ کر سکتے ہیں، پھر کیوں گرو جی اب اتنی پریشانی ختم کرو نا گرو جی، گرو جی آپ کے میسج آتے ہیں، تو اپنی غلطی کر رہے ہیں آ کے معافی مانگیں گے تو چنتا مت کر، میرے کو معافی نہیں چاہیے گرو جی، میرے کو نیائے چاہیے،
کوئی معافی مانگنے آئے، یہ میرے کو اس کی کوئی وہ نہیں ہے، بس مجھے نیائے چاہیے، ان کو سچائی پتہ چلنا چاہیے، ان کے دل میں جو کڑواہٹ میرے پرتی بھری گئی ہے، وہ جو سب پوری دنیا سے بتاتے پھرتے ہیں اس کے ماں باپ، اس کا خاندان یہ ایسی ہے، اس کا نیائے چاہیے گرو جی کہ اصلیت کیا ہے، تم خود کیا ہو۔ 30 سال سے جس نے اپنے بیوی بچوں کا جینا حرام کر کے رکھا ہے گرو جی، کہنے کو پیسہ کما کے دے رہے ہیں، لیکن اس کے بعد اتنی باتیں سنا کے دیتے ہیں کہ بچوں کے دل پہ کیا گزرتی ہے، ان کی کیسی پرورش ہوئی، ان کا دماغی حالت کیسی ہوئی ہے، ان سب چیزوں کو انہوں نے کبھی دیکھا ہی نہیں گرو جی، صرف اپنی پیڑا دیکھے، بچوں کا درد نہیں دیکھے کہ وہ بچہ کیسے خوش رہے گا، جس کی ماں کو ہمیشہ، جس کے گھر میں ایسی باتیں ہوتی ہیں، جس کو ماں کو پریشان کیا جاتا ہے، جس کو اپنوں سے ملنے نہیں دیا جاتا۔ ٹھیک ہے وہ آج کی ڈیٹ میں نہیں ہے اپنے کے برابر، لیکن وہ سمے تو حالت ایسے نہیں تھے نا گرو جی، دھیرے دھیرے کر کے اتنی نفرتیں پیدا ہو گئی، ان نفرتوں کو ختم کرو گرو جی، یا تو ان کے دل سے یہ ساری چیزیں نکلواؤ، سچائی دکھاؤ، اور ٹوچے نہ، وہ جو پل پل ٹوچتے ہیں نا، سب کے سامنے ٹوچتے ہیں، سب کے سامنے میرے کو گراتے ہیں گرو جی، اب یہ اپمان بہت ہو گیا ہے، پوری زندگی نکل گئی سنگت جی، پوری زندگی 20 سال کے بعد سے میری زندگی ایسی چل رہی ہے گرو جی، مہر کرنا ہوگا، آپ کو مہر کرنا ہوگا گرو جی، آپ کرونا کے ساگر ہیں، آپ کرپا کرتے ہیں، مہر کرو میرے بابا۔ کل ایک فرینڈ ملی تھی سنگت جی پرانی، لیکن وہ اس کو یہی لگا کہ تو نے تو کسی اور کو مان لی، تو بدل دیتی ہے گروؤں کو۔ گرو جی میں نے کوئی گرو نہیں بدلی ہے، شی ماتا جی نے آپ سے جوڑا ہے اور آپ نے خود ہو کے جوڑا ہے، پر یہ دنیا والوں کو کہاں سمجھائیں گے سنگت جی ہم، ان کو ایسے ہی لگتا ہے۔ اچھے سے بات نہیں کی سنگت جی اس نے، نہیں اس نے تو بدل دیے۔ تو گرو جی آپ ہی جانے میرے بارے میں دنیا کیا سوچتی ہے، لیکن آپ نے جس دکھ کی گھڑی میں میرا ہاتھ تھاما، جتنی باتیں آپ نے کی اس کا انتم شکرانہ ہے، میں کسی کو نہیں بتا سکتی میرے گرو جی کیا ہے۔ ہر ہر مہادیو سنگت جی، گرو جی کی بلیسنگس ملی ہے، شیو نو، ہر ہر مہادیو، جے گرو جی، شی شیو نمستبھیم، 99 کی بلیسنگ، 22 کی بلیسنگ، 55، 44، 11، شکرانہ گرو جی، شکرانہ، اننتم شکرانہ۔ سنگت جی اب گرو جی مہاراج ہی جانے، میرے کو تو نہیں معلوم، اور نیم کرولی بابا کا بھی میسج آ رہا ہے کہ ہم نے تیرے کو بہت پریکشا لی ہے بیٹا، پر تو نے وشواس تیرا ڈگمگایا نہیں ہے، تو اڈنگ کھڑی رہی، ٹوٹنے کے بعد میں بھی کوشش کر رہی ہے، ہم تیرا کام ضرور بنائیں گے۔ تو بابا کب بنائیں گے؟ اب دھیرج ٹوٹتے جا رہا ہے، وہ بیٹا بہت پریشان ہے، اس پہ سے بلیک میجک ہٹاؤ، ایک صحیح راستے پہ چلاؤ گرو جی، اس کا شریر، اس کا من، مانسک استھتی کیسی ہے؟ کل سے تو اس نے واٹس ایپ نہیں کھولا ہے، فون نہیں اٹھایا ہے، اور آپ کا میسج تھا وہ لیٹا پڑا ہے، اس کا من نہیں لگ رہا ہے، سمنجس میں پھنس گیا ہے، بہت سے کوئی کہیں پیسہ پھنسا دیا ہے، بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں گرو جی، یہ سب کیا ہے مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا، آنے والے سمے میں آپ کیا کرنے والے ہیں کچھ بھی نہیں سمجھ میں آ رہا ہے گرو جی، سب آپ پہ چھوڑی، مگر آپ ایک ہی بات بولتے ہیں، مجھ پہ بھروسہ بنائے رکھ، مجھ پہ بھروسہ بنائے رکھ۔ ایسے کیسے کرم ہیں گرو جی جو کٹنے کا نام ہی نہیں لے رہے ہیں، آپ کے اتنے کاٹنے کے بعد میں بھی، اب تو بھلا کر دو گرو جی، آپ بول رہے تھے اپریل مئی میں بہت اچھی خوشخبری ملیں گی تیرے کو، اب تیرے سارے دکھ ختم ہو رہے ہیں، سکھ ہی سکھ آنے والے ہیں، یہاں تو ختم ہونے کا نام ہی نہیں ہے گرو جی، مہر کرو میرے بابا، میری وشواس، میری آستھا، میرے بھروسے کو ٹوٹنے نہیں دینا گرو جی، بہت پریشان ہو جاتی ہوں گرو جی، لیکن بس تھوڑا سا وشواس بنائے رکھتی ہوں کہ نہیں نہیں گرو جی کرم کاٹ رہے، آپ کے سنگت پریوار کا بھروسہ رہتا ہے، آپ کا وشواس رہتا ہے، آپ کی بلیسنگس رہتی ہے، اس کے دم پہ تو اتنی ہمت کر لیتی ہوں۔ گھر کا ماحول ڈگمگایا نا سنگت جی، جو ڈیرنگ رہتی، جو ہمت رہتی، وہ ٹوٹ جاتی ہے، بالکل ٹوٹ جاتی ہے۔ اگر گھر کی پریستھتیں سب اچھی رہی تو منوبل بھی اچھا رہتا ہے، لیکن انہی پریستھتیوں میں ہمیں اسٹرانگ بننا ہے، انہی پریستھتیوں میں ہمیں اپنے آپ کا سنتولن نہیں کھونا ہے۔ تو تہہ دل سے شکرانہ گرو جی، آج صبح سے اگتا سورج دکھایا آپ نے، برابر 6 بجے سنگت جی، پہلے مجھے سورج دکھتا ہی نہیں تھا ہمارے یہاں سے اگتا ہوا، بلڈنگ وغیرہ بن گئی تو، پر آج گرو جی نے دکھائے تو اگتے سورج کو، اگتا سورج ہے نا تھوڑا سا نکل گیا اوپر کافی، لیکن لال سورج دیکھنے کو ملا،
सूर्य भगवान। तो जल चढ़ाई गुरुजी देखते हुए सूरज को। तो शुक्राना, अनंतम शुक्राना। आपने बोले नहाए नहीं नहाए तो भी चलता है, हाथ पैर धो के भी जल चढ़ा सकते हैं, भ्रमों में मत रहो। तो शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे बाबा। बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा गुरुजी, उस ब्लेसिंग्स दिया आपने जो। अनंतम शुक्राना गुरुजी। आंखों की रोशनी के लिए भी संगत जी गुरुजी ने बताए थे कि 108 बार मंत्र जाप करना है सूरज को देखते हुए और जल चढ़ाना है, ओम सूर्याय नमः, ऐसा कुछ था भी, देखते हुए लाल सूरज को, तो आंखों की रोशनी तेज होती है। तो अनंतम शुक्राना गुरुजी। इतना सब तो नहीं कर पाएंगे हम, लेकिन हाँ झाड़ों के बीच में से भी दिखा तो उतने में भी तसल्ली है गुरुजी, बहुत तसल्ली है। पहले तो दिखना ही बंद हो गया था। तो अनंतम शुक्राना गुरुजी, अनंतम शुक्राना। संगत जी गुरुजी तो यही बोल रहे, सुबह उठ के अरदास कर तो तेरे कर्म जल्दी कटेंगे बेटा, सुबह उठ के अरदास कर। तो गुरुजी सुबह उठ तो जाती हूँ लेकिन बैठ नहीं पाती हूँ, पर कल से कोशिश करूंगी। गुरुजी बोले रात को जल्दी सो तो अच्छा लगेगा। तो गुरुजी 9:30 पौने 10 बजे बिल्कुल बिस्तर पे जाने की कोशिश करूंगी मैं। पर सत्संग इतने सारे रहते हैं गुरुजी, इतने सत्संग रहते हैं, कौन से सुनूं कौन से छोड़ूं। हार्ट अटैक का बता रहे हैं आप, कैंसर के सत्संग, ओवरी के कैंसर के सत्संग सुनवाए गुरुजी आपने, बहुत सत्संग सुनवाए। इतनी सारी बच्चों के ऊपर से आते हैं, इतने आते हैं कि कहाँ कहाँ तक ध्यान देंगे गुरुजी। तो अब सब आपके चरणों में डाल रहे, जितना हो सकता है उतना 9 बजे तक करूंगी, 8:30 बजे तक सुन पाती हूँ संगत जी, खाना होते रहता। 8 बजे के बाद फिर वो करने बैठती पाठ, 1 घंटा ही पाठ हो पाता है दिन भर में। गुरुजी ने बोला है कि जितना टाइम तुम पाठ करते हो, जितना टाइम सिमरन करते हो, बस उतना ही टाइम तुम्हारे तुम खुद के लिए देते हो, यानी जो चीज़ तुम्हारे साथ जाने वाली है। बाकी हम ज़रूरत से ज़्यादा जो टाइम जाता है ना हमारा घर के काम में, दूसरे कामों में, ये सब व्यर्थ कर रहे हैं। लेकिन क्या करें, मालूम होते हुए भी हम निकाल नहीं पाते। इसलिए चलते फिरते ही स्मरण करो कि प्रभु आपके स्मरण में हम सब काम कर रहे हैं, तो हम प्रभु से जुड़े रहेंगे। हमारी भक्ति कम से कम प्रभु के सिमरन में रहेंगे तो वो टाइम भी हमारा प्रभु में जाएगा। ऐसी कोशिश करिए संगत जी। कल गुरुजी का मैसेज था कि बेटा जितना टाइम तू मेरे सामने बैठती हो, जितना टाइम तू पाठ करती, स्मरण करती, बस यही तेरा है, बाकी सब व्यर्थ जाने वाला है। तो बिल्कुल सच्ची बात है गुरुजी, आपके छोटे छोटे संदेश रहते हैं लेकिन बड़े अनमोल, बड़े अनमोल। ये कोई नहीं बताएगा संगत जी, गुरुजी की ये बातें ना इतनी निराली हैं कि कहीं भी नहीं मिलेंगी अपने को। तहे दिल से शुक्राना गुरुजी, इतना इतना प्यार से आप हमको भक्ति के रास्ते पे ले जा रहे हैं, हमारे कर्मों को सुधार रहे हैं, पल पर हमारा मार्गदर्शन कर रहे हैं गुरुजी। ऐसा गुरु, ऐसा पिता जो कष्ट भी ले रहा है, जो ध्यान भी रख रहा है, जो सारी सुविधाएं भी दे रहा है, और हमसे 24 घंटे हमारे साथ रह के हमारी सुरक्षा भी कर रहे हैं, हमसे प्यार भी कर रहे हैं। लेकिन हम क्या कर रहे हैं गुरुजी के लिए? हम तो तकलीफें ही सुनाते हैं, शिकायत ही करते हैं गुरुजी। क्षमा चाहती हूँ गुरुजी, बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी। आपके छोटे छोटे मैसेज लेकिन पूरे दिल को हिला के रख देते हैं, एक पूरा दिन आप अच्छा बना देते हैं गुरुजी। बड़ा आनंद आया वो सत्संग। एक और गुरुजी ने बोले थे, हाँ संगत जी, छोटा सा था, सब ठीक मैं कर लूंगा। नहीं, तुम बोलते हो ना मुझे दुख है, मुझे परेशानी है, मुझे ऐसा है, तो गुरुजी ने बोले ये बोलो कि मैं जैसा हूँ मैं हटा दो और बोलो सब ठीक है, गुरुजी की मर्जी है। तो जिस दिन तुम ये बात समझ लोगे कि मैं तो कहीं है ही नहीं, तुमने हटा दिया, और जो जैसा है गुरु की मर्जी में रहूंगा, फिर तुमको ना दुख आएगा ना चिंता सताएगी। गुरु पे इतना भरोसा कर लो और अपने मैं को हटा दो। तो तहे दिल से शुक्राना गुरुजी, बहुत प्यारी ब्लेसिंग्स थी। और संगत जी मैं बहुत टेंशन में थी, 2 दिन पहले की बात है, पर तभी याद नहीं आ रहा था मेरे को। और उस क्षण में मुझे जो फीलिंग्स आई थी, यानी मैं उस एहसास को बता नहीं सकती संगत जी, क्योंकि मेरे मनोबल बहुत टूटा हुआ था बेटे को लेके। बहुत ज़्यादा परेशान थी मैं 2 दिन पहले भी। गुरुजी के सत्संग ऐसे थे कि हिम्मत हार जाए इंसान देख कर, वो थंबनेल ऐसे रहते हैं। तो गुरुजी बोले जब तुम ये सीख जाओ ना कि मेरी सब रब की मर्जी से है, मैं कुछ नहीं हूँ,
اور جس دن میں ختم ہو گیا اور جب سوچ لو گے کہ گرو کی مرضی جیسی ہے، بھگوان یہی سوچ رہے ہیں، سب چھوڑ دو نا اس پہ اور رہو اسی کی مستی میں. جب تم رہنے لگو گے تو تم کو کوئی دکھ نہیں ستائے گا. تو تہہ دل سے شکرانہ گرو جی. ان باتوں کو ہمارے دماغ میں نوٹ کر کے رکھنا پڑتا ہے، تب ہمارا منوبل بڑھ سکتا ہے. کچھ چیزیں ہیں تو سنگت جی میں تو ڈائری بھی نہیں لے کے بیٹھ سکتی ہوں، لکھ کے رکھتی ہوں تو بھی چھپا کے رکھنا پڑتا ہے. گرو جی کا ڈر لگتا ہے. گرو جی کا نہیں، میرے ہسبینڈ انکل کا ڈر لگتا ہے. سنگت جی کل میں الماری سے مورتی نکال رکھ رہی اور پھر تھوڑا سا وہ ویڈیو بند ہو گیا تو گرو جی کا ستسنگ کا تو وہ چالو کر رہی تھی تو ان کو شوق ہو رہا تھا کہ یہ کیا کر رہی. میرے کو لگا ہی میری الماری میں کچھ دیکھیں گے تو میں نے پھر رجسٹر دوسری الماری میں رکھی. تھوڑے سا کچھ لکھ کے رکھی ہوں، لکھ نہیں پاتی ہوں گرو جی. کہاں چھپا کے یہ سب چھوٹی سی چیز ہے، کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ان کو اس پہ بھی آپتی ہوتی ہے گرو جی، اس پہ بھی آپتی ہوتی ہے. گرو جی آپ نے بولا جو ہو رہا ہے وہ بھی میری مرضی سے ہو رہا ہے، جو ہوگا وہ بھی میری مرضی سے ہے. سب کہیں پر میں ہی ہوں تو گرو جی سب کہیں سے آپ ہی ہو تو آپ تو پریشانی کو جلدی سے ختم کر سکتے ہو. گرو جی بول رہے ہیں لیکن معلوم نہیں ہے نا تم کو آگے کیا آنے والا ہے. سنگت جی ہم کو ہمارا آگے کا نہیں معلوم ہے، پر گرو جی چھوٹے چھوٹے میسج میں سب چیزیں بتا دیتے ہیں. گرو جی بولتے تم کو نہیں پتا ہے تم جو مانگ رہے ہو تمہارے لیے صحیح ہے کہ نہیں ہے، تو دھیریہ بنائے رکھو، دھیرج بنائے رکھو. کچھ کبھی ہم بچے کے لیے بھی بولتے کہ اب بھی ٹھیک کر دو، پر آنے والے سمے میں اس کو کون سا دکھ آنے والا ہے، کون سے اس کے کرم آنے والے، یہ گرو جی کو پتا ہے. تو اس کے حساب سے دیکھتے ہیں. سنگت جی ہمیں ضرور لگتا ہے کہ اب بھی سب ٹھیک ہو جائے. نہیں سنگت جی بہت کچھ چیزیں ایسی رہتی ہیں کہ جو ہماری سمجھ سے پرے رہتی ہیں، لیکن گرو جی کو تو ہمارا پچھلا اگلا اور آنے والا کیا ہے وہ سب معلوم ہے. اس کے حساب سے گرو جی کرتے ہیں برابر. لیکن ہم جو ہے کہ ہم اتاولے ہیں، ہمیں اب بھی سب چاہیے ٹھیک. تو گرو جی اتنا دھیرج، اتنی باتیں سمجھداری کیا آپ نے دی. دیکھو یہ سب میرے ہی پرشنوں کے اتر میرے ستسنگ میں مل گئے سنگت جی، یہ گرو جی کروا رہے ہیں. میں ہی پریشان تھی، اب میرا من شانت ہو رہا ہے. تو اننتم شکرانہ گرو جی، آپ نے ستسنگ کرتے کرتے میرے ہی پرشنوں کے اتر دے دیے. شکرانہ گرو جی، شکرانہ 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 بابا. لیکن دھیان رکھنا گرو جی اس بچے کے انگ سنگ رہنا میرے بابا. اور آپ کے ہوتے ہوئے کچھ ہو نہیں سکتا. سنگت جی وشواس کو بہت پکا بنائیے، بھروسے کو اتنا پکا بنائیں کہ جو ہونا ہے وہ رب کی مرضی سے ہی ہونا ہے. تو پھر ہم روئیں چاہے گائیں کوئی فرق نہیں پڑتا. جو کریں گے وہی کریں گے، اور جو کریں گے ان کی مرضی سے ہی ہوگا، اور جو ہوگا وہ اچھا ہی ہوگا. ہمارے لیے کبھی غلط سوچ نہیں سکتے. یہ سوچ ہمیں ہمیشہ بنا کے رکھنی پڑے گی اپنی، تبھی ہم نارمل رہ پائیں گے. سنگت جی تو گرو جی آپ کو پل پل شکرانہ کرتی ہوں. گرو جی میرے پرشنوں کے اتر آپ نے مجھے ہی دے دیے. اننتم شکرانہ گرو جی. بڑا بے چین من ہے تو تہہ دل سے شکرانہ کرتے. گرو جی بولتے ہیں کبھی بھی ٹوٹو مت، وقت بدلے گا، بس ہمت اور حوصلہ بلند رہنا چاہیے. تو تہہ دل سے شکرانہ کرتے ہیں گرو جی. گرو جی بہت سے کل ایک بچے کو بہت بے بس تھا بیچارہ، کاپی پین کچھ تو بھی بیچ رہا تھا سنگت جی. وہ پین وغیرہ ٹوتھ برش تھے، اسکیچ پین تھے، وہ سب لوگ وہاں پر کھانا وانا لے کے کھا رہے تھے. جہاں ہوٹل کے مطلب جہاں سامان ملتا ہے وہ لینے گئی تھی میں. تو بڑی دیا آئی، کوئی اسے خرید بھی نہیں رہا تھا، نہ کوئی اسے ایک گلاس پانی تک دے رہا تھا. بہت بہت غریب بچہ تھا. تو گرو جی میرے سے رہا نہیں گیا. پھر میں نے اس کو 50 روپے دی کہ بیٹا کچھ لے کے کھا لے. پر اب وہ کھائے گا کیا کرے گا گرو جی؟ کھانے کے سامان لے کے دینا تھا. پر میرے لیے اپن نے پیسے بھی دیے تو وہ اپنی اچھا سے لے کے کھائے گا. پر چھوٹے بچوں کو کھانا ہی دینا چاہیے گرو جی. پر میرے ہسبینڈ انکل کی گھائی کے کارن پیسے دی اور نکل گئی میں. من میں شانتی نہیں رہتی. جلدی 2 بار فون کر دیے 6 بجے کی کہاں گئی ہے کہاں گئی ہے. زیادہ کام بھی نہیں کر پائی سنگت جی. 2 چنری لے کر آئی دیوی کی، بس شیتلا ماتا کو کالی ماتا کو چڑھانے کو بولے ہیں گرو جی نے. پیلی چنری، شیتلا ماتا کو، ٹھنڈی لسی. آج جاؤں گی گرو جی. کل جانا تھا مندر پر، یہ ایک کام ہوتا ہے، دونوں کام نہیں ہو پاتے میرے یہاں پر. تو گرو جی مندر نہیں جا پائے. گھر میں جتنا بنا اتنا ہنومان چالیسا کری، سندر کانڈ پڑھنے کی تو میں سوچ نہیں پا رہی ہوں گرو جی. بیٹھتے نہیں بھی بنتا، پڑھتے بھی نہیں بنتا، آنکھیں بھی دکھتی ہیں. تو گرو جی ابھی سے یہ حال ہے تو کیسے چلے گا؟ میرے پربھو بس میری طبیعت ٹھیک کر دو.
اگر بھکتی دے رہے ہو تو سمرن کرنے کی شکتی، پڑھنے کی پاٹ کروانا ہے تو پاٹ کرنے کی شکتی، انرجی تو گرو جی شام میں ایک دم ڈاؤن فیل کرتی ہوں گرو جی، ایک دم لو بیٹری ہو جاتی ہے دھیرے دھیرے کر کے. ایسا کیوں ہو رہا ہے میرے نہیں سمجھ میں آ رہا گرو جی. آپ کو تہہ دل سے شکرانہ کرتی میرے بابا، جتنا بھی آپ نے دیا ہے میری آنکھوں کو بچایا ہے. ابھی سنگت جی ترفلا کے پانی سے آنکھیں دھونے سے جو نسوں میں ڈرائنیس آ رہا ہے آنکھوں میں، وہ ڈرائنیس ختم ہوتا ہے. گرو جی نے ستسنگ میں سنوایا تمہیں رات بھر اس کو ترفلا کو پانی میں رکھنا ہے گرو جی کے سامنے، کانچ کے گلاس میں رکھو، اور صبح جب جم جائے منتر جاپ کرو. میں تو گرو جی کے سامنے نہیں رکھ پا رہی ہوں، میرے ہسبینڈ انکل بڑے چلاتے ہیں کچھ کچھ چیزوں کے لیے، لیکن رکھوں گی، آج کوشش کروں گی. تو اور اس کو ایک دم جم جائے تب پانی کو دھیرے سے اٹھا کے چھانو، تاکہ اس کے جو کرسٹل رہتے وہ نیچے جم جائے. اور پھر اس سے آنکھیں کیونکہ میں چھینٹے مارو 2 بار، کم سے کم 2-3 بار. گرو جی سے فرق پڑتا ہے. اور میری آنکھوں میں بھی نسوں میں بلاکیج بتا رہے ہیں گرو جی، ڈرائنیس آ رہی ہے کیونکہ بہت تکلیف ہوئی تھی. ابھی تھوڑا سا اچھا لگ رہا ہے سنگت جی. تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں گرو جی. ڈاکٹر کے پاس جاؤں گی چشمہ وہی ہے، ڈاکٹر کچھ نہیں بولتا، کچھ بھی نہیں بتاتا سنگت جی. جب پریشانی آئے گی تو پھر ایک دم سے آتی ہے. پل پل شکرانہ کرتے ہیں گرو جی، پل پل شکرانہ ہے اتنے ہمارے خیال رکھنے کا. اور آپ نے بہت سے فیٹی لیور کے لیے بھی بتائے تھے، السی کو بھگا کے السی کے صبح خالی پیٹ پیو، اور پودینہ اور نیبو کا رس بھی بتائے ہیں سنگت جی صبح صبح خالی پیٹ میں فیٹی لیور کے لیے. تو انتم شکرانہ گرو جی. کاڑھا پینے کو بول رہے ہیں تو کاڑھا ایمانداری سے پی رہی ہوں گرو جی 2 دن سے. تو میں صبح پی رہی ہوں، شام میں نہیں پی پا رہی گرو جی. تو انتم شکرانہ. آپ بول رہے تیرے ہسبینڈ انکل کو لگتا ہے کہ تو وہ اکیلی زندگی جی لے گا، پیسے سب کچھ ہے، لیکن اس کو آنے والے وقت میں تیری ضرورت پڑے گی اور تیرے سے معافی بھی مانگے گا. تو گرو جی شکرانہ ہے، پر ان کو سوستھ رکھی، نروگی کایا رکھی بابا. میں تو کبھی نہیں چاہوں گی کہ کوئی بھی پریشان رہے گرو جی. ان کو اپنی بدھی صحیح کر دیجیے اور ان کو اپنی غلطیوں کا احساس دلائیے، اور دوسرے لوگ کیا ان کے چہرے دکھائے گرو جی. اور مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، ان کے چہرے دکھائے جو پل پل تل تل میرے کو انہوں نے ہر پل الزام لگایا سنگت جی. 30 سال ہو گئے سب کے سامنے، لیکن میں تو بولی کہ بھئی میرے کرم ہیں تو مجھے سننا ہی پڑے گا، کٹ رہے ہیں اور میں بولوں گی نہیں کچھ. سنگت جی بالکل مت بولیے، ان کے کرم وہی کاٹیں گے نا، ہمارے کرم بڑھ جائیں گے گرو جی کو کاٹنے پڑیں گے. تو وہ جو بول رہے ہیں ان کے کرم کٹوانا ہے، اگر ہم اس کو پلٹ کے جواب دیتے ہیں تو بالکل مت بولیے. جو بھی بول رہے ہیں بالکل آنکھ بند کر کے سن لیجیے، اپنے کرم کٹوا رہے ہیں گرو جی. تو ہمیں ان کے کرم نہیں کٹوانا ہے، اس لیے ہمیں چپ رہنا ہے. چاہے کچھ بھی بولے وہ بولنے دو، تمہارا منہ ہے بھائی، بولو. تو ہم کو نہیں بولنا، ہم کو نہیں سننا، اور سننا نہیں ہے تو وہاں سے ہٹ جاؤ. میں تو ہٹ جاتی ہوں سنگت جی، بالکل ہٹ جاتی ہوں وہاں سے. پھر وہ سمجھ جاتے کہ ہٹ گئی یہاں سے. تب بھی بولنا ہے، فون پہ بولتے رہتے ہیں، بولتے رہو. عقل نہیں آ رہی تو بال پکنے کے بعد میں بھی. تو گرو جی اب آپ ان کی عقل کو ٹھکانے لگاؤ اور ان کو سدبدھ دو. گرو جی بول رہے تیرا پتی خراب نہیں ہے، اچھا ہے، لیکن کب تک گرو جی. اسی اچھائی کو دیکھ کے تو میں لوٹ کر آئی، وہ پورا جیون نکالی. بڑا پچھتاوا ہوا گرو جی، کیونکہ بہت دکھ جھیلنے پڑے میرے کو اور میرے بچوں کو. پیسہ کما کے اگر دے رہے ہو اور احسان جتا رہے ہو تو کیا فائدہ گرو جی. ہر پل احسان کی، پورا جیون بچوں کا نرک بنا دیا تھا انہوں نے. آج بھی بیٹا پریشان ہے سنگت جی. بیٹی تو چلو ٹھیک ہے، لڑکیوں میں سہنشیلتا الگ ہوتی ہے، اپنا دکھ بانٹ لیتی ہیں، پر بیٹا نہیں بانٹتا نا گرو جی. اس کا دکھ کون بانٹے گا؟ آپ ہی ہو اس کے دکھ بانٹنے کے لیے، اس کی سمسیاؤں کو ختم کرنے کے لیے. گرو جی آپ کے چرنوں میں ڈالا ہے، اس لیے میں نے اس کو. کتنا اثر ہوا ہے اس بات کا احساس ان کو بالکل بھی نہیں ہے گرو جی. جو میں فیل کرتی ہوں، جو آپ فیل کرتے وہ اس کے پتا فیل نہیں کرتا گرو جی. کچھ بھی فیل نہیں کرتا، جو زمانہ بھی فیل کرتا ہے سنگت جی کہ کتنا کچھ سہے یہ بچوں نے. تو گرو جی ان کو اپنی سچائی دکھائی کہ صرف پیسہ کمانا ہی سب کچھ نہیں ہوتا. بچوں کو گھر میں ماحول بھی اچھا دینا پڑتا ہے، من کی شانتی، اچھے رشتے بھی دکھانا پڑتا ہے. جو تم نے سکھایا وہ غلط سکھائے ہو، سب کے سامنے اچھا رشتہ بنا کے دکھانا، اچھے سے رہنا، یہ بھی تو ایک سنسکار رہتا ہے. بڑوں کا مان سمان کرنا، یہ بھی تو سنسکار رہتے گرو جی.
तो आप जाने गुरुजी, मैं ऐसे जितना बन सका गलत हालात होने के बावजूद भी जो आपने मुझे थाम के रखा था, जब भी तो मैं इतना सब बच्चों को संस्कार दे पाई गुरुजी, उसका शुक्राना है। मैं कुछ नहीं करी, आपने मुझे चलाया, आपने मुझे सद्बुद्धि दी, तब मैं इतना कर पाई हूँ गुरुजी। फिर भी परेशानियाँ आई हैं गुरुजी, तब उनको आपके चरणों में डाला है बाबा। अब आगे की सारी जिंदगी तो आपको ही निभाना है उनको। पल पल शुक्राना करती हूँ गुरुजी कि इतना होने के बावजूद भी आपने सही सलामत रखा मेरी बुद्धि को, मेरे कर्मों का, उसका शुक्राना है। दोनों बच्चों को सही सलामत रखा अभी तक, उसका शुक्राना है। उनको भी अच्छे संस्कार दिए गुरुजी आपने, उसका शुक्राना है। पल पल शुक्राना गुरुजी, हर क्षण हर पल का शुक्राना। जय गुरुजी। जो भी गलती हुई उसके लिए क्षमा करना प्रभु, और आप मंदिर लेके जाइए, जो आपको करवाना है मेरी हाथ पकड़ के करवाइए गुरुजी। अब मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है, सब कुछ आपको सरेंडर कर दे। गुरुजी ने बोला है जब तक पूरा सरेंडर नहीं होगा तो कोई बात नहीं होती। फिर गुरुजी पूरा सरेंडर कर चुकी हूँ गुरुजी। अब जैसी आपकी मर्जी वैसा हमें रहना आना चाहिए संगत जी। जब इस मस्ती में आएंगे तब जीने का आनंद आता है गुरुजी। हमें वो स्थिति तक पहुंचाने के लिए हमारे इतना सारी परिस्थितियां बनाते हैं कि हम उतने स्ट्रांग बन सके और अपने अंतर आत्मा की मन को, अपनी आत्मा को पहचान सके, अपनी आत्मा की शक्ति को पहचान सके। तो तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, पल पल शुक्राना। जय गुरु जी। कुछ भी गलती हुई होगी तो उसके लिए क्षमा करना। बालाजी महाराज, अपने कुल देवी माँ, गणपति बप्पा, आपके चरणों में तो बार बार प्रार्थना करती हूँ, आप ही हाथ पकड़ के ले जाइए मेरे को अच्छे दुकान में, और आप ही आके पधारिए। मेरे घर में विराजमान है लेकिन मूर्ति स्वरूप में भी आए ही आप। मंदिर सूना सूना है गुरुजी, आपके पैंडल को भी छुपा छुपा के रखती हूँ। कब तक चलेगा गुरुजी ऐसा? कब तक? कब वो दिन आएगा जिस दिन की मैं रास्ता देख रही हूँ गुरुजी। तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी, सभी देवी देवताओं से, आदि शक्ति माँ से, कुल देवी माँ से, अपने पितरों से, अपने कुल देवता से, यूनिवर्स की सभी देवदूतों से, सभी शक्तियों से, सभी संतों से क्षमा चाहती हूँ गुरुजी कि आपने मेरा इतने सारे परेशानियों को लेके गुरुजी के आपने कष्टों को काटा है, उसका शुक्राना है बाबा, शुक्राना। जो भी गलतियाँ हुई होंगी गुरुजी उन सब के लिए क्षमा कर देना मेरे बाबा। हम तो नादान बच्चे हैं, हर पल गलती करते हैं, लेकिन आप ही हैं जो हमें अपनी पलकों से बिछा के रखते हैं, पलकों में रखते हैं अपनी बेटियों को। बड़े प्यारे हैं, बड़ा प्यार देते हैं, आपसे दुख देखा नहीं जाता है गुरुजी। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, शुक्राना, दिल से शुक्राना गुरुजी। हर पल के लिए शुक्राना, हर चीज के लिए शुक्राना। जो दिया है बहुत अच्छा दिया है गुरुजी, कोई शिकायत नहीं। शुक्राना मेरे बाबा, पल पल शुक्राना। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना बाबा, शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी। संगत जी मेरा शुक्राना सत्संग है। संगत जी, गुरु जी महाराज का सत्संग में था कि 2 लौंग, जो फूल वाली लौंग होती है साबुत, उसे मेरे स्वरूप के सामने रख के 7वां मंत्र जाप करके अपने परिवार के नाम से खा लेना। जो भी ब्लैक मैजिक से पीड़ित हैं गुरु जी उन्हें ब्लेस करेंगे। संगत जी, आज ये सत्संग आया था 2 दिन पहले, पर हो नहीं पा रहा था, पर है था तो छोटा सा उपाय संगत जी। पर नेगेटिविटी जब हावी होती है ना तो छोटे छोटे उपाय भी हम नहीं कर पाते, पर आज गुरु जी ने उपाय करवा लिया। तो चीज़ का भी अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। लख लख बार शुक्राना, लख लख बार शुक्राना। पर जितना शुक्राना किया महाराज उतना कम है। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। और संगत जी, मुझे पूरा विश्वास है कि गुरुजी ने उपाय करवाया है, तो नेगेटिविटी ज़रूर मेरे मम्मी पापा के ऊपर जो ब्लैक मैजिक किया गया है, मुझ पे, मेरे पति पे जो ब्लैक मैजिक किया है वो काटेंगे। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। संगत जी, मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी क्योंकि मुझे ब्लैक मैजिक किया गया था। और आज शाम में जब मैं वॉशरूम में नहाने गई तब मैंने देखा, हाँ मेरे पैर पे निशान है संगत जी। और जब मुझ पर मारण क्रिया की जाती है या कोई ऐसी नेगेटिविटी गंदी चीज़ मुझ पर छोड़ी जाती है संगत जी, मेरे पैर में अपने आप नील बन जाता है। और जब क्रिया का असर खत्म हो जाता है संगत जी, तो वो नील अपने आप गायब हो जाता है। तो आज संगत जी फिर मैंने पैर पे नील देखा, तब मैं समझी कि अच्छा, इसीलिए रात से मेरी तबीयत इतनी बिगड़ रही थी। तो गुरु जी ने अभी थोड़ा ठीक रखा हुआ है। अभी मैंने चाय प्रसाद पी, हस्बैंड अंकल ने भी चाय प्रसाद पी।
अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी, लख लख बार शुक्राना। और संगत जी, गुरु जी महाराज के आज्ञा और शुक्राना है कि गुरु जी धीरे धीरे कुछ लोगों की सोच मेरे हस्बैंड अंकल के प्रति बदल रहे हैं और धीरे धीरे सब ठीक कर रहे हैं, तो उसका भी शुक्राना गुरु जी, पॉजिटिव वे में। अनंतम अनंतम शुक्राना, लख लख बार शुक्राना। संगत जी, हस्बैंड अंकल ऐसे हर शनिवार मंदिर जाते हैं शनिदेव के, शिव जी के दर्शन करने और सरसों का तेल अर्पित करने, पर आज उनको लेट हो गया। शाम में 7 बजे तक चले जाते हैं। संगत जी भी 9 बज गया। और संगत जी, हम लोग गुरु जी की महिमा की बातें कर रहे थे कि कैसे गुरु जी सबकी बुद्धि चेंज कर रहे हैं यार लोगों का अब हम लोग के प्रति क्या रवैया कुछ लोग का हो रहा है, इसी टॉपिक पे हम लोग बातें कर रहे थे। और हस्बैंड अंकल की दुकान एक इंसान आया, मतलब जो हम लोगों के फेवर में बोलने लग गया। बहुत सारी चीज़ें हम लोग बातें डिस्कस कर रहे थे और इसी बीच मैंने चाय प्रसाद भी बनाई, गुरु जी ने पी, हम दोनों ने पी और इसी बीच सत्संग भी सुना गया और सुखमनी साहब का पाठ भी मैंने लगाया। तो संगत जी, कहने का मतलब ये है कि गुरु जी 7 बजे मंदिर बुला लेते हैं, पर आज गुरु जी ने टाला, तो शायद कोई कष्ट होगा, शायद मेरे हस्बैंड अंकल का भी घर से बाहर मंदिर की तरफ निकलना है, रोड पे जो भी है, कुछ भी ठीक नहीं होगा, मुझे नहीं पता, गुरु जी को पता है। संगत जी, गुरु जी ने उतनी देर उनको घर में रखा, उनकी सेफ्टी के लिए रखा होगा, उन्हें बचाने के लिए रखा होगा। गुरु जी की मर्जी के बिना संगत जी पता नहीं हिलता। तो जो भी वजह रही हो गुरु जी महाराज, पर शुक्राना करती हूँ उन वजह का शुक्राना जो हम नहीं जानते और हमें बचा लेते हो आप। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी, लख लख बार शुक्राना, लख लख बार शुक्राना। पर संगत जी, मंदिर अभी खुला हुआ है, अभी हस्बैंड अंकल नहाने गए हैं, वो मंदिर जाएंगे। गुरु जी बुलवाते ज़रूर हैं, शनिदेव भी कृपा बहुत बना रहे हैं। तो जितनी देर उनको घर में सेफ रखा था उन्होंने नहीं जाने दिया और जब उन्हें बुलाना तो वो बुला भी रहे हैं, तो चीज़ का भी अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। संगत जी, आज कुछ सेवाएं भी गुरु जी हस्बैंड अंकल से लेंगे। वो गुरु जी का मतलब गुरु जी ने पहले से ही वो इंतज़ाम करके रखा है जो उन्हें सेवा लेनी है हस्बैंड अंकल से, ताकि वो आज उनके कर्म काट सके, उन्हें ब्लेस कर सके। तो जो आप सेवा लेने वाले हो गुरु जी महाराज, उसका भी शुक्राना कि आप अपने इस लायक समझते हो कि हम वो सेवा करके अपने कर्म कटवा सकते हैं। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। संगत जी, हम किस्मत वाले जो गुरु जी महाराज हमसे सेवा लेते हैं, वरना हर किसी के नसीब में सेवा भी देना नहीं होता। संगत जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी, लख लख बार शुक्राना। जो सत्संग सुनवाया, एक नेगेटिव सत्संग दिखा संगत जी, वो भी गुरु जी ने सुनवा के जो कष्ट आने वाला था वो काट दिया। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। और मेरी तबीयत भी थोड़ा सा बेटर है, बहुत ज़्यादा मैं नहीं कहूँगी, थोड़ा बेटर है, तो उसका भी शुक्राना गुरु जी। और संगत जी को शुक्राना, इतनी गर्मी पड़ रही है, हस्बैंड अंकल घर आए तो इसी बहाने थोड़ी देर के लिए एसी भी खुल गई, वरना मेरी हिम्मत नहीं पड़ती इन लॉज के साथ रह के चुपचाप एसी खोलने की। तब हस्बैंड अंकल रात को घर आते तब खुलती है, दोपहर में खाना खाने आए तो तब खुलती है, पर अभी शाम में वो आ गए तो इसी बहाने थोड़ी देर खुल गई। तो ठंडी हवा मिली गुरु जी महाराज, आपकी कृपा से मुझे नसीब में मेरे नसीब हुई, तो उसका भी शुक्राना गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना। ठंडा पानी पिलाते हो इतनी गर्मी में आप गुरु जी महाराज, तो उसका भी शुक्राना। अनंतम अनंतम शुक्राना। संगत जी, देखिए ना, कई लोग ऐसे होते हैं जो इतनी गर्मी में पानी नसीब नहीं होता, बेचारे जानवर हो, इंसान हो, गरीब हो, पर हमारे गुरु जी देखिए हमारे को, हम भी तो उन्हीं इंसानों में से एक है ना संगत जी, हम अलग से तो नहीं आए, हम भी ह्यूमन ही है ना। फिर भी गुरु जी हमें पानी पिला रहे हैं इस गर्मी में, वो भी ठंडा ठंडा पानी पिला रहे हैं। हम मतलब और क्या चाहिए गुरु जी महाराज से, हमें कितना ब्लेस कर रहे हैं, कितना हमारे साधन बना के रखा है महाराज ने। तो भले ही छुप छुप के ही सही, थोड़ी देर के लिए इसी पर इसी की हवा भी मिल जाती है। तब ऐसे निकल घर आते थे भी गुरु जी महाराज मुझे मुझे दे रहे हैं, ब्लेस कर रहे हैं। घर के अंदर हूँ, धूप में नहीं हूँ, भले घर में गर्मी पर धूप में तो नहीं हुआ, तो वो गर्मी बाहर की गर्मी से तो बहुत बहुत ज़्यादा खतरनाक है ना संगत जी। तो फिर भी गुरु जी प्रोटेक्ट रख रहे हैं, तो उसका भी शुक्राना गुरु जी। और गुरु जी ने जो मेरे सूर्यदेव को जल अर्पित करने की सेवा रुक गई थी, फिर से गुरु जी ने कंटिन्यू करवा दी है, तो उसका भी शुक्राना गुरु जी। सूर्यदेव की ब्लेसिंग भी दिला रहे हैं महाराज। अनंतम अनंतम शुक्राना, लख लख बार शुक्राना। संगत जी, आज 2 सामान की मुझे ज़रूरत थी, वो सामान भी गुरु जी ने मंगवा दिया, ऑर्डर करवा दिया। हालांकि बहुत छोटा सामान है, पर गुरु जी की हर एक छोटी से छोटी बड़ी बड़ी चीज़ का भी शुक्राना। अनंतम अनंतम शुक्राना, लख लख बार शुक्राना। अपने जल प्रसाद से जो नहलवाते हो गुरु जी महाराज आप, उसका भी शुक्राना। फिटकरी से भी आप डाल के नहलवाते हो पानी में, ताकि हमें कोई एलर्जी ना हो शरीर में, ब्लैक मैजिक का असर ना हो, जो ब्लैक मैजिक करके हमें एलर्जी देना चाहते हैं, उसका भी शुक्राना गुरु जी। गुरु जी नमक डलवाते ताकि हमारा ऑरा स्ट्रॉन्ग हो, उसका भी शुक्राना गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना, लख लख बार शुक्राना। आप संगत जी, मैं शुक्राना सत्संग यही विराम दूंगी मंत्र जाप से। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। अनंतम अनंतम कोटि कोटि शुक्राना गुरु जी।